अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब। मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं खुश आमदीद और प्रोग्राम का आगाज करते हैं सवाल से। और सवाल ये है कि अक्सर हम किसी सुस्त या काहिल इंसान को नालायक पांडा कहते हैं। आखिर हम उसे नालायक पांडा क्यों कहते हैं? इसमें पांडा का क्या कसूर है? बिकॉज पांडा जो है वो सुस्त होता है, तो शायद इसलिए जो भी नालायक होता है हम उसको कहते हैं नालायक पांडा होता है। पांडा क्यूट भी होता है, क्या आप नालायक को क्यूट कह रहे हैं? अच्छा, एक ये वाला पांडा होता है और एक पांडा भी होता है। जैसे ये जो है ना, ये एक पांडा है। अच्छा, ये पांडा है, ये एक पांडा है। पंजाबी के लोग, पहाड़ी के लोग, पटवारी जो जानते हैं, जो हिंद को जानते हैं, वो बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे कि मैं क्या कह रही हूँ। एक होता है पांडा जो कि जानवर है, और एक है पांडा जो कि ये बर्तन है। अच्छा, हमें नहीं पता होगा स्विट्जरलैंड में कभी इस तरह कहा नहीं गया ना। स्विट्जरलैंड, आप स्विट्जरलैंड से तो आए हैं अभी, ऐसी बात है बिल्कुल। और अब ये नहीं पता वैसे कि ये नालायक पांडा कौन सा वाला पांडा, ये पांडा है कि पांडा है? हो सकता है ये वाला पांडा हो, नालायक पांडा। हाँ, अब आप बताएं, नालायक पांडा या नालायक पांडा? हाँ, आप जरा शेयर करें। अब आप लोग किस कॉन्टेक्स्ट में इसको कहते हैं? मुझे ये लगता है, अगर मैं किसी को, पहले तो मैं किसी को नालायक कहूंगी, लेकिन अगर कभी मुझे कहना पड़ जाए नालायक पांडा, तो मैं पांडा वाला पांडा इस तरफ को किसी पांडा जानवर वाला पांडा। मुझे कोई मसला नहीं है इफ यू वांट टू से दैट, क्योंकि मुझे पांडा बहुत पसंद है। टू एनिमल्स, पांडा एंड पेंगुइन्स मुझे बहुत पसंद है, तो आई एम ओके विद दैट। अगर आप मुझे वो वाला पांडा कहें, इफ यू वांट टू से दिस पांडा, दैट्स नॉट टॉलरेबल। इस पे मैं आपसे सवाल करूंगा, व्हाई दिस पांडा? बिकॉज़ ये किसी काम का नहीं होता ना। इसको क्यों काम का नहीं होता? इसमें खाना बनता है, आप बनाते हैं ना, ये खुद कुछ नहीं कर सकता। इट्स अ नॉन लिविंग थिंग ना। ओके, साइंस लगाई गई है नाजरीन। आई लाइक इट। आप सबीन की साइंस। आई वाज जस्ट ट्राइंग टू जस्टिफाई कि अच्छा ये हो सकता है, बट miserably failed. somehow I miserably failed. चले कोई बात नहीं, होता है, दुनिया है, धोखा है, ये भी चलता है। लेकिन शुएब, कल का दिन आपका कैसा रहा, ये बताएं पहले। अल्हम्दुलिल्लाह, कल का दिन बहुत अच्छा रहा। और कितना अच्छा रहा? आपने क्या किया कल? मैंने क्या किया? What happened? अच्छा, what happened? You want me to tell that in accurate way? Obviously. So हुआ है कि I was expecting कि मैं सुबह आऊंगा तो मेरी टीम को मालूम होगा कि it's my birthday, तो मेरी टीम मुझे विश करेगी। अरे देखिए, हमें मालूम था कि 17 दिसंबर, और हम 1 दिसंबर से everybody knows। आप लोगों को पता है कि 17 हम लोग 1 दिसंबर से हम सब डिस्कस कर रहे हैं कि शुएब ने किस तरह ढिंडोरा पीटना शुरू किया। मैंने कोई ढिंडोरा नहीं पीटा। कि मेरी सालगिरह आ रही है 17 को। तो बात ये है कि जो 17 तारीख आई, हमें ये याद नहीं था कि आज 17 तारीख है। अच्छा, हम 17 तारीख को आप लोग काम में इतने मगन हो चुके हैं, इतने वर्कहोलिक हो चुके हैं कि आपको 17 तारीख भी याद नहीं रहती। आपको नहीं पता है 17, आपको नहीं याद रहता है ट्यूसडे या व्हाटएवर। तो बिल्कुल ऐसी बात है। लेकिन चले, हैप्पी बिलेटेड बर्थडे, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि आपको हम जरा ऑन एयर बर्थडे भी विश करें और जरा केक लेके आए। अच्छा, ये तो मुझे मालूम ही नहीं था। ओके। हमने कहा कि अच्छा, वो देखिए कल की जो सेलिब्रेशन थी ना, ये देखें जी, हमारे पास जबरदस्त आई थिंक यू लाइक चॉकलेट फज, राइट? यस, आई लाइक चॉकलेट फज। आई एम सीरियसली अमेज्ड कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये होगा। ये केक है बेसिकली नाजरीन के साथ सेलिब्रेट करने के लिए, बिकॉज हम जब 1 दिसंबर से ढिंडोरा पीट रहे थे, तो आप इस जर्नी का पार्ट थे, तो अब इस जर्नी का पार्ट भी आपने जरूर होना है। अब ये बताते चलें कि कल हमने ऑफ एयर सेलिब्रेशन जरूर किया, बट ये ऑन एयर सेलिब्रेशन। अच्छा, उस ऑफ एयर पे एक बात कर लूं कि ड्यूरिंग द कन्वर्सेशन अचानक से सबीन को याद आया कि अच्छा, मैं 18 साल का हो गया हूं ना। क्योंकि मेरी एक आदत है कहने की कि मैं हर साल ना आधा साल बढ़ा देता हूँ। आप समझ तो गए होंगे मेरी उम्र क्या हो गई है। तो मैंने कहा कि सबीन ने कहा कि 17.5, मैंने कहा 17.5 18 प्लस 18, so yeah 18 today, yesterday I turned 18, तो ये मैं कर दूं फिर इसको। चलें जी, जरा टीम मिलके हैप्पी बर्थडे आवाज आनी चाहिए सबकी। थैंक यू सो मच वंस अगेन जी टू ऑल माय टीम। सब ये शाहजी, आपकी आवाज सबसे ऊंची आनी चाहिए, ठीक है? चलें जी, 1 2 3 हैप्पी बर्थडे टू यू। थैंक यू। हैप्पी बर्थडे टू यू। मैडम, चम्मच नहीं है तो मैं कुछ कर नहीं सकता मजीद। इट्स नाइस। ये जितनी वैसे ये आखिर मेरी आवाज बहुत मजे की थी। ऐसी ये जो सुर बिखेरे गए ना, ये सुर जो है ना, इन्होंने मेरा ख्याल आज आपकी बर्थडे जरूर बना दी है। नहीं, मैं कहता हूँ यू मेड माई डे अगेन। आई एम सीरियस। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि आज के दिन भी आप लोग इस तरीके से याद करेंगे, बिकॉज कल तो पूरी टीम ने मिलकर
we had breakfast, cake cutting and you know we enjoyed. اس کے بعد بھی سبین گھر والوں کے ساتھ and friends کے ساتھ میرا پورا دن بڑا اچھا گزرا. آپ نے اب آگے کی کیا ریزولوشن رکھی ہے؟ کوئی جو نیو ایئر کی ہوتی ہے تو برتھ ڈے کی بھی ہوتی ہے. ویسے تو ہم بہت ساری دعائیں آپ کو دیں گے کہ آپ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے, آپ ہمیشہ اچھے اچھے کام کرتے رہیں اپنے ملک کے لیے بھی, اپنی فیملی کے لیے بھی. سو وش یو گڈ لک. بٹ آپ نے کیا ریزولوشن آپ نے رکھی ہے؟ میں نے بالکل رکھی ہے. پھر ہم ذرا آگے بڑھے پروگرام. میں نے سوچا نہیں تھا کہ میں اس ریزولوشن پہ کام کروں گا یا میں سوچوں گا, لیکن آس پاس کا ماحول سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ سوچنا شروع کرتے ہیں کہ اچھا واٹ شوڈ یو ڈو. سو کل کے دن میں نے یہ سوچا سبین کہ میرے آس پاس کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے آپس کے تعلقات کچھ ٹھیک نہیں ہیں. So I just thought کہ میں ان تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کروں گا, میں ایک رول پلے کروں گا. اور ہمیشہ سے جب میں رول پلے کرتا ہوں کہ 2-3 لوگوں کے درمیان اگر تعلقات خراب ہیں ان کو بہتر کرنے میں مجھے خوشی ہوتی ہے, مجھے سکون ملتا ہے, کنٹینٹمنٹ ملتی ہے. سو دیٹ از مائی ریزولوشن فار دس ایئر کہ میں یہ کروں گا. چلیں یہ بڑی اچھی بات ہے, ویسے یہ بڑی اچھی سوچ ہے اور آئی ایم شیور کہ اس نیک مقصد میں آپ ضرور کامیابی ہوں. اور آج جن لوگوں کی برتھ ڈے ہے, کل جن لوگوں کی برتھ ڈے تھی, آپ سب کو بھی ویری ہیپی برتھ ڈے. اچھا جی, آج جو ہے وہ آج کے دن کی مناسبت سے اگر ہم بات کریں تو آج ہم ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتے ہیں ہمارے کسان بھائیوں کو, کیونکہ آج جو ہے وہ کسانوں کا عالمی دن بھی منایا جا رہا ہے. اور جس وقت ہم دیکھیں ہمارے سامنے جب کھانا ہوتا ہے, ہمیں ریئلائزیشن نہیں ہوتی کہ اس کے پیچھے کتنی محنت ہے, اور شاید جن لوگوں کی محنت ہوتی ہے ہم ان کو کبھی اپریشیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے, ہم کبھی ایکنالج نہیں کر پا رہے ہوتے. تو آج کے دن کی مناسبت سے ہمارے جتنے کسان بھائی جن کی وجہ سے یہ غذا, یہ کھانا, یہ اناج ہمارے سامنے ہوتا ہے, ان کو آج ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں ان سب کا کہ آپ لوگوں کی وجہ سے, آپ لوگوں کی محنت کی وجہ سے, آپ لوگوں کی انتھک محنت کی وجہ سے, چاہے جتنے مرضی چیلنجز ہوں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ایڈوانس ٹیکنالوجی آ گئی ہے, اس کا استعمال پوری دنیا میں کیا جا رہا ہے. اوبویسلی یہاں پر بھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں شعیب, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کڑی محنت جس طرح سے کی جاتی ہے موسم کو نہ دیکھتے ہوئے. جون جولائی کی جھلسا دینے والی گرمی ہو یا دسمبر جنوری کی یخ بستہ ٹھنڈی راتیں ہوں, دن ہوں, اس میں جس طریقے سے کسان کام کرتے ہیں ہم سب جانتے ہیں. اچھا میں اس کیک کی مثال لوں سبین, اگر اناج نہ ہو, گندم نہ ہو, آٹا نہ ہو, اس کے ساتھ جو نا میدا اینڈ ایوری تھنگ, تو آپ کا کیک نہیں بنے گا. شوگر کین کی اگر کاشت نہ ہو تو آپ کی شوگر نہیں. روٹی کے بغیر آپ کون, وی کی ناٹ سروائیو نا کھانا. اینڈ دین پاکستان اکانومی, 20% آف جی ڈی پی منسلک ہے زراعت کے ساتھ, تو آج ان کا دن ہے اور وی آل شوڈ یو پے ٹریبیوٹ ٹو فارمرز. تو اسی کے ساتھ ہمیں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, بہت سے سیگمنٹس ہمارے ساتھ موجود ہیں, رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان اینڈ تھینک یو ونس اگین. ہم کیک کھا لیں تب تک. ہفتے میں کتنا کچھ بدل جاتا ہے. اب ہفتے کی کوئی اپڈیٹ مس نہیں ہوگی جب چلے گا زونگ ویکلی ڈیجیٹل میکس. 100 GB ڈیٹا, لا تعداد کالز اور SMS. رہو اپڈیٹڈ اینڈ لیٹس گیٹ ڈیجیٹل ود زونگ 4G. بابر نے پھپھو یا چاچی کو بات بتا دی پھر؟ او کڑیے نہ گھبرا, تے ڈر نو چلے پا, پاگل ہے نہیں بتائے گا. پھپھو شادی ایک ہی بار ہوتی ہے زندگی میں, کبھی کبھی کسی کی میری طرح سے ایک بار بھی. کیا تم میرے ساتھ تھوڑی دیر اکیلے باہر نہیں جا سکتے؟ ارے تمہارے ساتھ تو میں عمر بھر گھومنے کو تیار ہوں. تم تھامس ایڈیسن کے سن نہیں ہو, تم جمال کے سن ہو, اس لیے میری طرح سوچو. ایسے جائیداد ایسا خوبصورت لڑکا کبھی نہ ملا. بات کر رہی ہوں. ایزی روڈ والی؟ جی نہیں, رشتے والی.
अंकल जी बड़ा अफसोस होया। अगर यहाँ कोई औरत होती ना तो इतना बैंड डालती कि वो शोर मचा मचा के पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लेती। आपके पोते पोतियों को भी ये क्लास याद रहेगी। सदमे से तुम्हारा दिमाग चकरा गया है। और अब ये अगर सोने के भी बन के आ जाएंगे तो मैं अपने बेटे का रिश्ता नहीं करने वाली। बाबर, बाबर गड्डी। बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया। हफ्ते में कितना कुछ बदल जाता है। अब हफ्ते की कोई अपडेट मिस नहीं होगी जब चलेगा जोंग वीकली डिजिटल मैक्स। 100 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS। रहो अपडेटेड एंड लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G। एक छोटा सा वादा चाहता हूँ तुमसे कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। मैंने मोहब्बत तुम्हारे साथ निभाने के लिए की है, साथ छोड़ने के लिए नहीं। तुम मेरे तकलीफ ज़दा पैरों पर हाथ लगाकर मुझसे माफी मांगो। मैं माफी चाहता हूँ। सॉरी नॉट एक्सेप्ट। शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़। अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ। क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं। हम ना निकाह कर लेते हैं। माँ मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं। जुलेखा, मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी। अरे से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया। किस्मत में ना हो किसी के भी दीवार के पार क्या है, नकाब के पार क्या है, इस बहस में मत उलझो। सिर्फ ये जान लो कि समझ की तह तक पहुंचने के लिए सोच की सीढ़ी दरकार होती है। एक जरा सोचने दो। कहीं भी रोशनी देखो उसे आगही मत समझो। 4 लफ्ज पढ़ लो तो खुद को अरस्तू और नीचे मत समझो। मफहूम की वुसअत में दलील को भटकने दो। अपनी बेयकीनी को एक जरा सोचने दो। PTV होम पर वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं तालीम की। जब हम तालीम की बात करेंगे तो उसमें जिद्दत की बात जब आती है तो टेक्नोलॉजी ऑटोमेटिकली अब इन्वॉल्व हो जाती है, बिकॉज टेक्नोलॉजी के बगैर एडवांसमेंट जो है उसको हम तस्वुर भी नहीं कर सकते। अब ऐसे में शुएब जो AI है अब हम एक एडवांसमेंट टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से बात करें तो अब वो AI है। अब AI को एजुकेशन में, तालीम के शोबे में किस तरह से इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है, उससे तालीम के शोबे को किस तरह से बेहतर बनाया जा रहा है, कौन कौन से इनिशिएटिव्स हैं जो कि लिए गए हैं इंडिविजुअल लेवल पे भी एंड देन गवर्नमेंट लेवल पे भी, कैसे कोलैबोरेशंस हो रही हैं, आज हम इस हवाले से बात करेंगे। और इस पर हमें बात करने के लिए ज्वाइन किया है पोस्ट डॉक्टर रिसर्च फेलो हैं डॉक्टर इनामुल्लाह साहब ने ज्वाइन कर लिया। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया, क्योंकि तो आपको ज्यादा काम, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो ड्रोन्स पर है, आपने उस पर ज्यादा काम किया है, लेकिन इसके साथ साथ रिसेंट एक प्रोजेक्ट था आपका एजुकेशन से मुंसलिक, दैट वाज फिनटेक, नेफटेक के साथ मिलकर आपने फिनटेक का करिकुलम डिजाइन किया था। थोड़ा सा बताएंगे कि व्हाट वाज दैट एंड इसकी जरूरत क्यों महसूस हुई?
فرسٹ آف آل ریئلی تھینک یو سو مچ فار گیونگ می دی اپرچونٹی کہ مطلب میں اے آئی کے حوالے سے اور اسپیشلی اے آئی کا رول جو ہے ایجوکیشن میں کیسے ہے اس پہ مطلب تھوڑا سا بات کر سکوں. نو ڈاؤٹ میری ایکسپرٹیز جو ہے وہ اے آئی ڈرونز میں زیادہ ہے, لیکن پچھلے 11 سال سے میں پاکستانی ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں پڑھا رہا ہوں, اور اصل میں ڈیورنگ پی ایچ ڈی اور آفٹر پی ایچ ڈی ایز اے پوسٹ ڈاکٹرل ریسرچ فیلو میرا زیادہ رجحان جو ہے وہ اے آئی کی طرف ہی تھا, اور اسٹل ورکنگ آن اے آئی. تو اگر ایون ایک جگہ پہ مجھ سے کویشچن بھی پوچھا گیا تھا کہ مطلب از اٹ بینیفیشل فار دا اسٹوڈنٹس, کیونکہ مطلب اکثر فار ٹیچرز اٹس بین آسک ٹو مچ کہ مطلب ابھی اگر کوئی انگلش ٹیچر ہے اور وہ ایک ایسے کا ایگزامپل دیتی ہے اسٹوڈنٹس کو, اور وہ چیٹ جی پی ٹی میں دے کے وہ ڈائریکٹلی وہ سالو کر دیتے ہیں, تو پھر وہ اس انگلش ٹیچر کا رول کیا رہا؟ صحیح بات ہے. تو مطلب ابھی اس لیول پہ مطلب اے آئی کا رول بہت زیادہ آئے گا ان اسکول, کالجز, ایوری ویئر. ایون آئی ول سے اباؤٹ مائی اون ایکسپیرینس, I used to give interviews a lot to the different universities. میں اپلائی خود کرتا رہتا ہوں for different positions and jobs. تو مجھے ایسے ہوا کہ مطلب انیشیل اسکروٹنی میری ہو گئی ایک جگہ پہ ان یو کے, اور جیسے میری انیشیل اسکروٹنی ہوئی تو آئی تھاٹ کہ مطلب دیر ول بی سم فزیکل پروفیسرز اینڈ اٹ ول بی این آن لائن انٹرویو اور سم تھنگ لائک دیٹ. ڈائریکٹلی جیسے میں نے وہ رجسٹریشن چیزیں فائل اپ کی تو دیر واز اے چیٹ باٹ کیم ٹو می, اور مطلب وہ میرے سے کویشچن پوچھنے لگا. تو مطلب یہ چیزیں ابھی ایچ آر جو ہے مطلب اٹ مسٹ بی اے آئی بیسڈ رائٹ ناؤ. اگر ہم اسٹوڈنٹس کو دیکھتے ہیں تو اسٹوڈنٹس کو وہ ہیلپ آؤٹ کرے گا ان سو مینی اسٹیپس کے, مطلب ٹیچرس کو بھی ہیلپ آؤٹ کرے گا ان گریڈنگ. اگر اے آئی کو ہم دیکھیں تو وہ ہر جگہ پہ ہیلپ آؤٹ کر رہا ہوگا, تو مطلب اے آئی کا رول بہت زیادہ ہوگا ان ٹرمز آف ایجوکیشن. تو ان چیٹنگ پرسپیکٹیوز آئی ول سے کہ مطلب وہ تھوڑا سا مطلب ایک ڈیفیکلٹ, ہاں چیلنجنگ ہوگا, اس کے لیے تھوڑے سے لاز میرے خیال میں بنانے ہوں گے, کیونکہ یہ ہے کہ اے آئی اتنی انٹیلیجنٹ تو ہو نا کہ وہ بتا سکے کہ یہ چیٹنگ ہے. ہاں, دیر آر سو مینی ٹولز اویلیبل فار دیٹ. آن لائن آپ چیٹ جی پی ٹی سے کچھ لکھیں اینڈ دین آپ اس کو پلیجرزم اس کے اندر آپ چیک کریں, وہ کلیئرلی بتا دیتا ہے کہ کتنے پرسنٹ. ایون بینگ اے پروفیسر وی یوز ٹو چیک ون تھنگ کہ مطلب جب ہمیں کوئی بھی ریسرچ آرٹیکل آتا ہے تو پہلے صرف ہم پلیجرزم چیک کرتے تھے, اور ریسنٹلی ابھی اے آئی کا بھی ہم پلیج چیک کرتے ہیں. اگر اے آئی آتا ہے, اے آئی کا کانٹینٹ اگر اس میں ہوتا ہے تو دین اٹ ناٹ بی پروسیسڈ فار دا پبلیکیشن اور سم تھنگ لائک دیٹ. ایسے میں پھر کیسے ہم ٹیکنالوجی کو انکارپوریٹ کر رہے ہیں؟ بیکاز آنیسٹلی مجھے تھوڑا سا اس چیز سے اختلاف بھی ہوتا ہے, وہ اس چیز سے کہ ہم نے جس چیز کا انٹروڈیوس کروایا, جس چیز کو جس طرح چیٹ جی پی ٹی ہے, ہم نے اپنی آسانی کے لیے کروایا. اگر ہمیں خود ہی لکھنا ہے تو پھر چیٹ جی پی ٹی کا کیا فائدہ؟ آپ ہیلپ لے رہے ہیں, آپ سپورٹ لے رہے ہیں, لیکن اسٹل اگر آپ اس کو یوز نہیں کر پا رہے پروفیشنلی یا اپنے ایجوکیشنل کریئر میں, اور اس میں پلیجرزم چیک ہو رہا ہے, ادروائز آپ کی اگر آپ کہیں اپلائی کر رہے ہیں آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جاتی ہے, آپ کے پیپر میں مارکس کٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, کیسے بینیفیشل ہے پھر یہ؟ اٹس ٹو مچ بینیفیشل. جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا, بینگ اے پروفیسر مطلب ہم اگر پیپرز بناتے ہیں تو مطلب پیپر بنانے میں بھی ہمیں کافی ہیلپ دیتا ہے اور اسٹوڈنٹس کو ہیلپ دیتا ہے. لیکن آپ لوگ پیپر بناتے ہوئے لے لیں اس سے ہیلپ, ہم سالو کرتے ہوئے نہ لیں ہیلپ. اچھا فرام لاسٹ ایئرز آئی ول سے ان 2022 اٹلی میں یہ اس کو پروفیسرز کے لیے اوپن رکھا تھا, اور فار students it was completely banned کہ مطلب یونیورسٹی اسٹوڈنٹس will not use chat GPT and these things. تو مطلب اس کے لیے اس طرح کے ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں جو کہ رہ رہے ہیں, تو مطلب اس میں ہمارے لیے تھوڑے سے لاز بننے چاہیے, کیونکہ مطلب یہ اے آئی جنریٹڈ ٹیکسٹ ہوتا ہے, اس میں اتنا لاجیکل ہیومن انٹرونشن کی ضرورت ہوگی ادھر لازمی. تو مطلب اس طرح کے ٹولز بھی ہمیں بنانے چاہیے, لیکن ہیومن ایفرٹ کو تھوڑا سا مطلب وہ کرنا ہوگا, انکریج کریں نا, کیونکہ اگر لیٹ سے اگر ہم گوگل پہ بھی دیکھیں تو دیر آر لاٹس آف ٹیکسٹ اینڈ ڈیٹا اویلیبل. آپ لوگ کوئی بھی مطلب ٹاپک دیتے ہو تو دیر آر پلینی سائٹس کم ان فرنٹ آف یو, لیکن اس میں کون سا آپ کے لیے ایکوریٹ ہے, دیر شوڈ بی اے مائنڈ سم ویئر کے مطلب آپ کو گائیڈ کر. ایون ان چیٹ جی پی ٹی یا جو باقی پلیٹ فارمز ہوتے ہیں اس میں دیکھیں کمانڈ تو آپ خود دے رہے ہیں, اسے ایک پلاٹ تو آپ خود دے رہے ہیں کہ اچھا یہ سوال ہے
اور اس کا جو جواب میں لکھنا چاہتا ہوں اس میں یہ پوائنٹرز ہیں جس کو میں مد نظر رکھنا چاہتا ہوں اور یہ سیکوینس رکھنا چاہتا ہوں. ہاں ذرا اس میں گرامیٹیکل ایررز نہیں ہوں گے, اس میں سینٹینس اسٹرکچر بہتر ہوگا, اوور آل اس کا ایک اسٹرکچر بہتر ہوگا. سو اس میں بھی پلیجرزم اگر آ جائے گا تو ٹیچر تو یہ سمجھے گا کہ سارا کچھ چیٹ جی پی ٹی نے لکھا ہے, بٹ سب کچھ تو چیٹ جی پی ٹی نے نہیں لکھا. اگر لیٹس سپوز آپ کہیں اپلائی کر رہے ہیں, آپ کی مشن اسٹیٹمنٹ ہے لکھنا تو آپ نہیں ہے, کمانڈ تو آپ نے دینے تھرو آؤٹ, وہ تو سینٹینس اسٹرکچر ایک اچھا بنا کے آپ اس کو نہیں فار گڈ یوز اٹس اے گڈ ون. لیکن اس کے حوالے سے میں تھوڑا سا سیکیورٹی کنسرنس کے حوالے سے آپ لوگ کو مطلب آگاہ کروں گا, کیونکہ مطلب نارملی ہم خیر پاکستان میں رہ رہے ہیں تو ادھر یہ سچویشن ہے کہ وی آر ہیونگ فرینڈس فیملی الاٹ, مطلب ہمارے گیٹ ٹوگیدرز ہوتے ہیں, ہم لوگوں کے ساتھ کافی آسانی سے گل مل لیتے ہیں. لیکن ڈیولپ کنٹریز میں بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ اوور آکوپائڈ ہوتے ہیں, دے آر ناٹ ہیونگ دیٹ مچ ٹائم, تو وہ کافی لونلی فیل کرتے ہیں, دے وانٹ ٹو انٹریکٹ وتھ سم ون لیکن کوئی ہوتا نہیں ہے, تو دے یوز ٹو انٹریکٹ وتھ چیٹ جی بی ٹی. چیٹ جی بی ٹی سے پوچھتے ہیں کہ مطلب کیونکہ اٹس مطلب وائس آٹومیٹڈ بھی ہے, آپ لوگ کے موبائل فونز پہ بھی آیا ہوا ہے, تو اس میں ایسے ہے کہ وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ واٹس مائی فادر نیم, میرے فادر, مطلب وہ اس کو پہلے سے بتا دیتے ہیں, تو وہ آپ کو اسی طرح آنسر کر رہا ہوتا ہے. تو اٹس اے لٹل بٹ رسک ایز ویل, کیونکہ وہ چیزیں سٹور کر رہا ہے آپ کے ساتھ, مطلب آپ کی لوکیشن کو سٹور کر رہا ہے, آپ کی باتوں کو سٹور کر رہا ہے, تو اٹس اے بٹ الارمنگ ایز ویل. وہ ایک ایڈکشن بھی ہے. تو اس پہ نیٹ فلکس پہ ایک سیریز میں اس کا نام نہیں لینا چاہوں گی, بٹ ایوری بڈی نوز کہ میں کس بارے میں بات کر رہی ہوں. اس میں بھی ہے کہ جس طرح سے اے آئی کو آپ انکارپوریٹ کرتے ہیں اور اس کا پھر بتایا کہ اس کا ریزلٹ بھی کیا ہوا اور کتنا ڈیزاسٹرس تھا وہ. بالکل, تو اصل میں جتنی نئی ٹیکنالوجیز آتی ہیں اس کے جتنے بینیفٹس ہوتے ہیں اتنے زیادہ رسکس بھی ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے لاز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے تاکہ اس کا ایتھیکل یوز کیا جا سکے. اچھا ڈاکٹر نام, آپ جس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں آپ نے کس طرح سے انکارپوریٹ کیا, تھوڑا میں چاہوں گی اس حوالے سے بھی بتائیں. کرنٹلی ٹو بی ویری آنیسٹ میں آپ کو بتاؤں تو مطلب میرا اپنا پلیٹ فارم ہے اے آئی ایکسپلین یو سائنس, جس پہ میں نے ابھی ریسنٹلی کولیب کیا کچھ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ بھی. تو ہم نے ایسے کیا کہ وی ہائرڈ اراؤنڈ 100 انٹرنز, کہ ہم یہ انیشیٹو میں نے پاکستان میں ہی لیا اسی حوالے سے کہ مطلب میں تھوڑا سا ڈائیورسٹی لے آ کے, اینڈ اٹس ٹوٹلی ریموٹ, کہ مطلب ان لوگوں کو ہم پاکستانی, ساؤتھ کورینز, چائنیز, یو ایس, یو کے, یو گیز ول ناٹ بلیو کہ مطلب اس انٹرنشپ میں ایون بڑے بڑے پروفیسرز نے بھی ہمیں اپروچ کیا کہ مطلب ہم اس کا پارٹ بننا چاہتے ہیں. تو ہم نے کچھ مینٹورز ہائر کیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی ہم ان انٹرنز کو جو ہے گروم کر رہے ہیں کہ مطلب وہ اس اے آئی کی انڈسٹری میں اپنے آپ کو گروم کروائیں. کیونکہ اگر آج کل کے یہ ٹرینڈنگ چیز ہے, اگر ہم اس کو بینکنگ سیکٹر میں بھی لے کے جاتے ہیں نا تو کسٹمر سروسز میں اس کا بہت زیادہ یوز ہوگا, اگر ہم ہیلتھ کیئر میں جاتے ہیں تو بھی اس کا یوز ہوگا, اگر ایجوکیشن میں دیکھتے ہیں تو بھی اس کا یوز ہوگا. ان اے نیئر فیوچر وداؤٹ اے آئی دیر از نتھنگ. تو مطلب ہر جگہ پہ آپ لوگ کو اے آئی ہی نظر آئے گا. ایکسیپٹنس آہستہ آہستہ بڑھے گی آف کورس, آلریڈی آ چکی ہے, لیکن یہ ہے کہ ٹیچرز میں نہیں آ رہی نا, کیا کریں. نہیں, ٹیچرز میں آ چکی ہے, لیکن یہ ہے کہ مطلب دیر آر سم کنسرنز اباؤٹ دا ایتھکس. نہیں, ایتھیکل یوز آف اے آئی تو ظاہر بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا, اس میں ایک چیز اور بھی, اے آئی اور پھر جنریٹو اے آئی, یہ کیا فرق ہے دونوں میں؟ اے آئی از اے براڈر ٹرم, اور جو کہ جنریٹو اے آئی ہے وہ اصل میں مطلب ایک تو ہیومنائزڈ ٹیکسٹ ہوتا ہے. جیسے کہ جنریٹو اے آئی میں یہ ایسے ہوتا ہے کہ مطلب آپ لوگ کوئی بھی ٹیکسٹ جنریٹ کرتے ہو ود دا ہیلپ آف اے آئی, جیسے چیٹ جی بی ٹی میں آپ لوگ جنریٹ کرتے ہو, پھر وائس آٹومیٹڈ بھی آپ لوگ مطلب جنریٹ کر سکتے ہو. اول ایسے کہ مطلب اس میں پولیٹیکل پروپیگنڈاز میں اس کا بڑا یوز کیا جاتا ہے, اور ایون آپ اپنے ذہن میں کچھ بھی سینیریو چیٹ جی بی ٹی کو دے دو, اٹ ول میک ایگزیکٹ فگر فار یو. تو مطلب جیسے یہ ڈیزائنرز ہوتے ہیں, دے یوز ٹو میک تم نیلز اور کافی ساری چیزیں آپ لوگ کے لیے, یوٹیوبرز کے لیے بناتے ہیں, تو وہ آپ کو بڑی آسانی سے مطلب بنا دیتا ہے. تو جنریٹو اے آئی یوز ٹو جنریٹ ٹیکسٹ, آڈیو, ویڈیوز اور اسٹوری ٹیلنگ, وہ آپ کو مطلب سارا کچھ بنا کے دے دیتا ہے. تو دیٹس وائی وی کال اٹ جنریٹو اے آئی. تو اس میں جو چیٹ جی پی ٹی ہے یہ کس میں فال کرتا ہے؟ جنریٹو اے آئی کمز ان دا کیٹیگری آف جنریٹو اے آئی اور چیٹ جی بی ٹی. چیٹ جی بی ٹی کمز ان دا فیملی آف LLM. اوکے, لارج لینگویج ماڈلز جو ہوتے ہیں وہ اسی پہ بیسڈ ہے.
تو مطلب بالکل چیٹ جی بی ٹی بھی جنریٹو اے آئی کا ہی ایک ٹول ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب اس طرح یہ سارا کچھ مطلب کام کر رہا ہوتا ہے. اور ٹو بی ویری آنےسٹ اگر میں آپ کو اس حوالے سے تھوڑا سا اور اس پہ بات کروں تو مطلب آج کل اس کا یوز بہت زیادہ کم ہے, لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو ابھی ایکسیپٹنس آ رہی ہے کہ مطلب اگر میں کسٹمر سروسز پہ جاتا ہوں تو اگر آپ لوگ لیٹ سے ایون اف آئی ٹاک اباؤٹ اسکولس, تو آج کل اگر کوئی اسکول میں ایڈمیشن بھی لینا چاہتا ہے تو ایسے ای آئی کے چیٹ باٹس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں کہ مطلب آپ لوگ فرینڈلی وے میں ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, وہ آپ کو سارا کچھ مطلب بنا کے دے دیتے ہیں. ریسنٹلی آئی واز ٹیچنگ ون آف دیٹ اے آئی ود LLM. تو اس میں ہم کیا کر رہے ہیں, میں پرٹیکولرلی اسٹوڈنٹس کے لیے چھوٹے موٹے چیٹ باٹس ہی بنا رہا تھا. ان چیٹ باٹس کا مین پرپس کیا تھا کہ لیٹ سے اسکولس, کالجز, یونیورسٹیز کے لیے چیٹ باٹس کیسے بنائے جا سکتے ہیں, کیونکہ یہ ابھی ادھر کافی ٹرینڈ میں ہے یا آنے لگے گا ان نیئر فیوچر. کیونکہ درست اگر کوئی بہت زیادہ پیسے بنانا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ لیٹ می انویسٹ ان پراپرٹی اور سم تھنگ لائک دیٹ. ان اے نیئر فیوچر پیپل ول بی ہیونگ روبوٹس ان دیئر ہاؤسز, اور اس میں جیسے آپ لوگ ایزی لوڈ کرتے ہو یا اس طرح کرتے ہو, تو مطلب let's say if I'm a cognitive algorithm developer, تو میں کیا کروں گا کہ میں آپ لوگ کو اپنا الگوریتم جو ہے سبسکرپشن بیس پہ دوں گا. میں دوں گا تو مطلب it will be for a limited time. تو in a near future if someone will make AI based algorithms, تو he will have huge مطلب amount of money وہ مطلب earn کر سکتا ہے, اور مطلب I will say کہ $1 billion وہ کما سکتا ہے. زبردست جی, نیا دور, نئے مواقع, لیکن بات ہے ہاں. اور شعیب اگر لیکن وہ ایک بات ہے کہ آپ کو کمپیٹ کرنا ہوگا اس وقت, آپ کو سیکھنا ہوگا. اگر آپ سیکھ نہیں رہے اور آپ کو یہ ہے کہ اچھا جی ایڈوانسمنٹ آتی رہے, تو ایڈوانسمنٹ آپ کے سامنے بڑی ہوئی ہے, آپ کو یوز نہیں کرنی آتی, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. پھر بہت شکریہ ڈاکٹر نام پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. مجھے تیرا خیال ہی بہت ہے. چل پگلے, مجھے پتا ہے تیرے پاس ڈیٹا بہت ہے. جب یو فون 4G کی ڈیجیٹل میگا آفر پہ ملے 200 GB ڈیٹا, تو ہر دل بولے ڈیٹا بہت ہے. سینسرائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسرائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. ہفتے میں کتنا کچھ بدل جاتا ہے. اب ہفتے کی کوئی اپڈیٹ مس نہیں ہوگی جب چلے گا زونگ ویکلی ڈیجیٹل میکس. 100 GB ڈیٹا, لاتعداد کالز اور SMS. رہو اپڈیٹڈ اینڈ لیٹس گیٹ ڈیجیٹل ود زونگ 4G. تنقید سے پہلے تحقیق اور الزام سے پہلے ثبوت, یہ صحافت ہی نہیں انسانیت کی بھی پہلی شرط ہے. سوچ بدلیں, سوچنے کا انداز بدلیں. صحافت اور سیاست, ریاست کے 2 ستون یا کاروباری زندگی, پاپولر بیانیہ یا تاریخ کی درست سمت. سیدھی بات پینٹ سلیم کے ساتھ, صرف PTV نیوز پر. ہم ہر ہفتہ انتظار کرتے ہیں ویکینڈ کا, اور ویکینڈ ایٹ ہوم کے بغیر ہے نامکمل. جس میں ہم جانتے ہیں ستاروں کا حال, صحت کی ٹپس, اور ملاقات ہوتی ہے آپ کی مختلف شعبوں کے نمایاں افراد سے. ہوگی ملاقات آپ کی فلم ٹی وی کے مختلف سیلیبریٹیز سے, اور ہوگی لائیو سنگنگ. کمپلیٹ پیکج آف ویکینڈ. تو دیکھنا مت بھولیے گا ویکینڈ ایٹ ہوم, ہر ہفتہ اور اتوار صرف PTV ہوم پر.
सेंसराइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसराइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स। हफ्ते में कितना कुछ बदल जाता है। अब हफ्ते की कोई अपडेट मिस नहीं होगी जब चलेगा जोंग वीकली डिजिटल मैक्स। 100 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS। रहो अपडेटेड एंड लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G। 50 बरस बीत गए। आंसुओं और खून के समंदर में मोहब्बत की एक दास्तान यहीं बंगाल ढाका यूनिवर्सिटी में लिखी गई। जीनत और निजामुद्दीन की कहानी। जो अल्फाज से अदा हो जाए मगर आंखों से बयां ना हो तो वो फिर प्यार तो ना हुआ। हमारा और उनका खून जुदा था, जुदा है, जुदा रहेगा। पाकिस्तान से मेरा विश्वास उठ गया है। एक जंग शला बंगाल के नाम। सबका खून बहेगा, सबका। हम बांग्लादेश के जन्म की घोषणा करते हैं। जीनत के बगैर जिंदगी तो न हुई ना। मोहब्बत करने की इजाजत नहीं है हमें। बांग्लादेश पर आपका अधिकार हो गया है। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। राइजिंग पाकिस्तान में अब वक्त आ जाता है पाकिस्तान टेलीविजन के कुछ बड़े नामों को डिस्कस करने का, उन साथियों को याद करने का जो हमसे बिछड़ गए। आज ही के दिन की मुनासबत से अगर बात की जाए तो सबसे पहले हम बात करेंगे अली एजाज साहब की। अगर बात की जाए फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री में तो क्या उनका ज़बरदस्त काम है। आज उनको बिछड़े हम सबसे 6 बरस बीत गए हैं। 18 दिसंबर 2018 में उन्होंने वफात पाई थी लाहौर में। उनके काम को आज हम मिलकर याद करेंगे, उसको आज हम मिलकर सेलिब्रेट करेंगे कि किस तरह से अदाकारी में जान डालते थे। पाकिस्तान टेलीविजन के काफ़ी सारे ड्रामास की अगर हम बात करें तो उसमें उन्होंने बेहतरीन अदाकारी जो है उसके जौहर उन्होंने दिखाए हैं। और ख्वाजा इंसान एवरीबडी नोज एक बड़ी ज़बरदस्त सीरीज़ थी, बड़ा ज़बरदस्त ड्रामा था। उसमें जो उनका रोल था उसको बहुत पसंद किया गया। एट द सेम टाइम अगर हम देखें तो अगर जब वो स्क्रीन पर आते थे हम बात करें संजीदा रोल की तो फौरन संजीदा रोल में वो ढल जाते थे। अगर बात की जाए कॉमेडी की तो फौरन वो कॉमेडी के किरदार में वो ढल जाते थे। तो जो रोल जिस टाइम पर उनको दिया जाता था उस रोल को वो बखूबी निभाते थे। तो आज जरा अली एजाज साहब के काम को हम सेलिब्रेट करते हैं, उसको हम याद करते हैं। एक छोटा सा पैकेज इस हवाले से हमारे पास मौजूद है, तो आइए मिलकर जरा यादें ताज़ा करते हैं। You are telling lie early in the morning in front of me. चलो मैं एक इंसान हूं, मेरे सीने च भी दिल है। मैनू चोट लगे तो दर्द भी होती है। ओए तू मौले को 50-100 रुपया मेरे नां ते लेके हदार खा गया। ओए मान नहीं। ओए हर मुजरिम दा होई हाल हुंदा, तेरा टाइम नेड़े आ गया, तेरा दिन बहुत हो गया पुत्र। हुण तो मेरी इज्जत दी जगह ने, मैं उन्हां दा कुछ भी नहीं कर सकदा। और जाके उन्हां नूं दस कि उन्हां दा जवाई मैं एक तेरा प्यार मैनू मिलिया, मैं दुनिया ते होर की लेना। मेरे हाथ को चोट लगी वैसे वो दरवाजे में आ गया था ना, गहरा जख्म है तो दर्द।
ذکر ہم نے کیا علی اعجاز صاحب کا، ان سے متعلق ہم نے پیکج آپ کو دکھایا، اور جس طرح سے ان کی اداکاری سبین ہم نے کچھ کلپس جو شیئر کیے کہ اگر ایک لمحے میں کوئی سنجیدہ بات تو دوسرے ہی لمحے کیسے بالکل سوئچ کرنا اور ایک نئے انداز سے بات کرنا. اور اسی طرح سے دیکھیں ابھی جب ہم نے یہ دیکھا، جب ہم یہ دیکھ رہے تھے ان کا کام تھوڑا سا جو تھوڑا بہت اتنے کم وقت میں ہم آپ کو دکھا سکے تو ہمارے چہروں پہ مسکراہٹ تھی. جب ہم واپس آئے ہم ذکر کر رہے تو ہمارے چہرے پہ مسکراہٹ ہے. سو یہ کردار میں جان ڈالنے کی بات ہوتی ہے کہ آپ کا پورا ایک اورا ہوتا ہے، جو کہ علی اعجاز صاحب کا بہت زبردست ایک اورا تھا، بڑا زبردست انہوں نے دور بھی دیکھا. ایبسلیوٹلی. ناظرین آگے بڑھیں گے، اور جب ہم یاد کرنے کی بات کریں، سبین آپ نے بھی ذکر کیا تھا کہ آج ہم کچھ ایسے ناموں کا ذکر کر رہے ہیں جن کا کام پی ٹی وی کے لیے بہت امپورٹنٹ، ادروائز اب جو نام میں لینے لگا ہوں برے صغیر میں ان کا کام بہت امپورٹنٹ ہے. نامور موسیقار برے صغیر کے آج ہم ان کو یاد کریں گے. رشید اترے صاحب کی میں بات کر رہا ہوں. آج ان کو ہم سے بچھڑے 57 برس بیت گئے ہیں، 57ویں برسی آج ان کی منائی جا رہی ہے. جب ان کے ہم کام کی بات کریں بہت سی فلم، لیکن ایک فلم میرے مائنڈ میں آ رہی ہے، فلم 7 لاکھ، اور اس کا گانا آئے موسم رنگیلے سہانے. تو ویسے تو ان کا بے شمار کام ہے جو ہمارے سامنے ہے. کچھ کام ہم نے سوچا آپ سے ہم شیئر بھی کریں گے آگے چل کر، ایک پیکج ہمارے پاس موجود ہے. لیکن اگر میں تھوڑا سا اور ذکر کروں ان کے حوالے سے تو 3 مرتبہ نگار ایوارڈ سے ان کو نوازا گیا. اٹس اے ہیوج اچیومنٹ فار ہیم، اور ہم سب ان کو آج یاد بھی کر رہے ہیں. ان کے کام کو بھی ہم انجوائے کریں گے دیکھ کر. تو آپ کے ساتھ ایک پیکج شیئر کرتے ہیں. جوانی کو کمر کہتے ہیں، ان کی صورت نظر آئے تو غزل کہتے ہیں. سے مکڑے ہو ناگن زلفی، چاہے دسے ساری رات نکل جی سلجھا جرے بالم. ہم نے ذکر کیا رشید اترے صاحب کا، اور ظاہر سی بات ہے ہم جن آج اداکاروں کی بات کر رہے ہیں، موسیقاروں کی بات کر رہے ہیں، ان سب کا کام ہم سب کے دلوں میں زندہ ہے. اور آج بھی جب ہم ان کا کام دیکھتے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے کہ کہاں کہاں پر پاکستان کو ریپرزینٹ کیا، پاکستان کا نام روشن کیا ان لوگوں نے، تو ہمارے چہروں پر صرف اور صرف مسکراہٹ ہوتی ہے. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. سینسرائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسرائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کون ہیں، کہ آپ کی شناخت کیا ہے؟ اس جگہ کی کہانی کو زندہ رکھنا اصل میں کنزرویشن آف ہیریٹیج ہوتا ہے. رات گئے، پرانی کتاب کے بوسیدہ کاغذ کی مخصوص خوشبو یادوں کے دریچوں سے جھانکتی آپ کی اور ہماری محبت کی داستانیں. ساز کی لے میں لپٹے مہکتے گی، راتیں بھیگی ہوں
उदास हूं या जवान हूं, कॉफी की महक हो या चाय की प्याली से उठता ख्यालात का धुआं, बात कुछ भी हो, हम आपको यहीं मिलेंगे इस तिलिस्म होशरुबा में रात गए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कोई भी रास्ता उसको आप देखें, बहुत से लोग जाते हैं, आपको अगर नजर आ भी रहे हो तब भी कोई ना कोई ऐसा होता है जो उस रास्ते पे पहली बार गया होता है। ये बात मैंने इसलिए भी की क्योंकि सबीन कुछ दिन पहले हुआ ये कि एक लड़की को मैंने बाइक पे जाते हुए कहीं देखा, तो मैंने अपनी बेटी से कहा कि मेरा देखो शी इज राइडिंग अ बाइक, तो शी सेड आई मीन व्हाट्स न्यू बाबा, इट्स नॉर्मल। तो मैंने कहा हाँ, बात तो इसकी ठीक है, इट्स नॉर्मल नाउ। बिल्कुल ठीक जवाब दिया। हाँ, इसने ठीक जवाब दिया। अच्छा, शहरों में या बहुत से इलाकों में तो वाकई अब नॉर्मल हो गया है, विच इज गुड कि लड़कियां खवातीन बाइक पर जा रही हैं, चाहे वो काम के पर्सपेक्टिव से हो, चाहे वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, नॉट स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज कर लेता हूँ, स्कूल पे जरा बहुत रेडी हो जाएगा। I mean, 18 plus, yes. नहीं, वो छोटी छोटी भी बाइक्स आ गई ना, चलो वो तो विदाउट नहीं, उसमें लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती ना, वो जो सीसी पर डिपेंड करता है ना, वो जो आजकल कुछ ऐसी बाइक्स हैं वो तो साइकिल की कैटेगरी में आ जाती हैं, तो वो चला सकते हैं। इलेक्ट्रिक बाइक्स होती हैं, स्कूटीज काइंड ऑफ थिंग, ई बाइक्स जो होती हैं उसमें रिक्वायरमेंट नहीं होती। I have no idea about that, but still, just stay like very careful. हाँ, ये ज़ाहिर जरूरी है, आप हेलमेट एंड एवरीथिंग, ये जरूरी है। अच्छा शरीफ, ये बड़ा इम्पोर्टेंट होता है कि अब आपने कहा ना शहरों की आपने बात की कि बड़े शहरों में हम देख रहे होते हैं सब, अब वैसे हमने काफी रूरल एरियाज में भी देखा है कि लड़कियां स्कूल जा रही हैं, अपने इदारों में जा रही हैं, वो काम कर रही हैं, बट एट द सेम टाइम आई थिंक ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि हमारे नॉर्थ की तरफ भी खवातीन जा रही हैं। I was about to say सबीन के ये सब कुछ नॉर्मल, लेकिन अगर आप पहाड़ों पे जाके देखें कि वहां पर मुश्किल मुश्किल रास्ते, जहां पर गाड़ी भी नहीं उस तरीके से पहुंच पा रही होती, जहां हम जाते हुए भी बड़ा सोचते होते हैं, स्पेशली हमारे बुजुर्ग हमें मना करते हैं मत जाओ मत जाओ, वहां पर अगर लड़की नजर आए आपको भी बाइक पर, समटाइम्स हैवी बाइक पर, तो आप फिर सोचते हैं ओके वाओ, दिस इज समथिंग न्यू एंड दिस इज समथिंग जो कि हमें वाकई इस पर बात भी करनी चाहिए। तो आज ऐसी मेहमान शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है, ये पहली खातून बाइक राइडर है पाकिस्तान की जो कि 11 सियाचिन तक गई हैं और उसकी दूसरी साइड फरानो बॉर्डर तक भी गई हैं, यानी वहां तक नॉर्मली खवातीन नहीं जाती। तो ये जो 5 साल से इनका बाइक का सफर है जो कि अब हैवी बाइक पे मुंतकिल हो चुका है, और ये ऑफ रोडिंग भी करती हैं, पहाड़ों का रुख करती हैं, पहुंच जाती हैं मुख्तलिफ स्पॉट्स पर। और मैं बल्कि पढ़ रहा सबीन के एक लंबी समिट्स भी इन्होंने की है, एट द सेम टाइम शी इज अ लॉयर, तो इतना कुछ करने का क्या मकसद है इनका? इनसे आज हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारा शरीफा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, to be here. Thank you so much for joining us today जी। हमारा सर 5 साल का ही सफर है, बड़ा खूबसूरत सफर रहा होगा आपका। ये ख्याल आपको कैसे आया कि ठीक है बाइक तो चलानी है लेकिन फिर पहाड़ों पे भी जाना है? एक्चुअली आई रियली वांट कि मैं पाकिस्तान का हर कॉर्नर पे जाऊं। पहले तो मैं ट्रैकिंग करती थी, से माउंटेनियरिंग से आप एक हद तक जा सकते हो, एक वर्टिकल लिमिट तक, एल्टीट्यूड तक आपने जाना है। लेकिन जब मैं ट्रैकिंग के लिए जाती थी, आई यूज्ड टू सी कि हम लोग बस जीप्स पे जा रहे हैं एक पॉइंट तक, और उसके बाद हम लोग ने वॉक स्टार्ट कर दिया, ट्रैकिंग स्टार्ट कर दी। तो आई वाज लाइक यार मैं इस बाइक के थ्रू क्यों न जाऊं? बाइक के थ्रू मैं उन जगहों पे जा सकती हूँ जहाँ जीप नहीं जा रही, हमने बस जाना है ट्रैकिंग के लिए, एक पॉइंट तक ही जाना होता है। तो इसलिए फिर मैंने बाइकिंग स्टार्ट की। बाइकिंग तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी करी थी, लोकल राइड्स जैसे होते हैं, आप सिटी में कर रहे होते हो, लेकिन हाई एल्टीट्यूड नहीं था, माउंटेन्स में नहीं था। इट वॉज लाइक अ ड्रीम फॉर मी, इसलिए फिर मैंने इस साल 2 मेजर ट्रिप्स किए हैं। वो कौन कौन से मेजर ट्रिप्स थे? एक समर का ट्रिप था जिसमें आप दियोसाई एंड नलतर एंड मिनीमर की ऑफ रोडिंग करना चाहती थी। मिनीमर की ऑफ रोडिंग इसलिए थोड़ा सा हार्ड है क्योंकि वहाँ पे 125 भी अलाउ नहीं है, यू हैव टू गो थ्रू 150 cc। और नलतर की ऑफ रोडिंग है बिल्कुल लेक्स के अंदर से आपने जाना है। लेक्स के अंदर से जाना है? या नलतर एक्चुअली फेमस है नलतर लेक्स के लिए है। मतलब लेक के अंदर से बाइक कैसे जाना है? हाँ, इसलिए बहुत है, सारा का सारा आप रॉकी प्लेस है, टेरेन ही ऐसा है कि आप वहाँ से सिर्फ जीप के थ्रू जा सकते हो। आप मतलब या तो आप हाइक करो या जीप 4x4 के थ्रू जाओ। अगर आपने नहीं करना तो 4x4 के बाद मुझे एक ही ऑल्टरनेटिव मिला है कि आप बाइक के थ्रू जा सकते हो। चला जाता है बाइक? चला तो जाता ही है, लेकिन कैसे जाता है वो बताएं हमें। चला तो कहीं भी जा सकता है, लेकिन आपके पास अगर ऐसे अच्छा सीसी का बाइक है तो यू गो। लेकिन जरूरी है कि आप क्या कहते हैं, आपको स्किल्स आनी चाहिए।
ایسا نہیں ہے آپ کو پہلے سے کمپیٹنسی ہو آپ کی یہاں پہ بھی ہونی چاہیے, روڈ نالج آپ کو ہونا چاہیے, پریکٹس آپ کی, ٹریننگ بہت امپورٹنٹ ہے. بہت. آپ نے ٹریننگ لی, کس سے چلانا سیکھی آپ نے؟ ایکچولی مجھے ٹریننگ کی زیادہ ضرورت نہیں پڑی کیونکہ گھر میں بائکس ہوتے ہیں بھائیوں کے پاس, تو بھائی کی بائک سے اسٹارٹ کیا. ہاں دے آر سو ایزی, بلکہ وہ تو مجھے فورس کرتے تھے پلیز شروع کر دو. اچھا شروع کر دو. آپ کام بہت کہتی ہوں گی نا ان کو, تو کہتے ہیں کہ بائک خود چلاؤ تو خود جاؤ. نہیں کہتی ہوں گی دہی لا کے دے دو تو وہ کہتے ہوں گے یہ چابی پکڑو خود جا کے لے آؤ. نہیں ایکچولی میں تھوڑی سی شروع سے بہت زیادہ ورکاہولک ہوں اور اتنا زیادہ ڈفرینٹ جابس اینڈ آل دیٹ, تو اس لیے پھر وہ بس کہتے تھے کہ تمہیں شوق بھی ہے. مجھے شوق بھی تھا کہ میں خود انڈیپینڈنٹ ہوں. اور یہ بھی دیکھیں ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو بھی ہے نا کہ نارملی ہم بھائیوں کو دیکھ رہے ہیں نہیں تم مت جاؤ میں خود کراتا ہوں, تم گھر رہو میں کراتا ہوں, چوٹ لگ جائے گی, ہاں کیئرنگ بھی ہوتے ہیں. ادروائز کوئی بھی آپ کی سوچ ہو سکتی ہے, لیکن یہ اچھی بات ہے کہ انہوں نے سپورٹ کیا, نہیں فائن یو شوڈ گو اور آپ کر کے آئیں. یہ سپورٹ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. کیونکہ آئی ہیو بین سیئنگ دس ود مائی فرینڈس کہ ان کے لیے اتنا ایزی نہیں ہوتا. مجھے جو چیز پریولیج لگتی تھی نا, مجھے بہت ٹائم سے ریئلائز نہیں ہوا کہ مجھے تو بہت ٹوٹلی فریڈم ہے, مطلب ود مائی پیرنٹس ود مائی بردرز. فریڈم بھی نہیں, آئی تھنک سب کو ہی ہونی چاہیے اتنی پرسنل لبرٹی, تو کہ وہ جو ایٹ لیسٹ اپنا کمیوٹ خود کر سکے. صحیح بات ہے, یہ بڑا ضروری ہے. بردرز پہ بھی تو برڈن نہیں ہوتا نا, اگر آپ پیرنٹس کے حوالے سے دیکھیں وہ بھی ایک کائنڈ آف برڈنائز ہی ہیں کہ آپ ان کو بار بار کہہ رہے ہو کہ وہ آپ کو چھوڑ کے بھی آئیں ہر جگہ. تو اس لحاظ سے آئی ٹرولی بلیو کہ آپ کو ینگ ایج سے ہی بوائز بھی اینڈ گرلز بھی, بے شک آپ ای بائک جیسا کہ آپ نے اسٹارٹ میں بولا, دیر آر ای بائکس جو کہ اب آج کل اسٹارٹ اپ ہو گئی ہیں, خاص طور پہ اسلام آباد یا لاہور میجر سٹیز کے اندر. آپ ان سے اسٹارٹ اپ لے سکتی ہو, کیونکہ مجھے بھی نہیں لگتا کہ 18 سے پہلے بگر بائکس دینی چاہیے. آئی آلسو ڈونٹ بلیو. اور ظاہر دیکھیں اب وہی والی بات ہے کہ جب زیادہ چلانا شروع کریں گی خواتین, تو جو ہم بڑے شہروں کی آپ نے بات کی, یہ ٹرینڈ ہم باقی ایریاز میں بھی ضرور دیکھ رہے ہوں گے. بٹ تھوڑا سا آپ اپنے سفر کے بارے میں بھی بتائیں. ایک تو یہ ٹرپ آپ نے بتایا, اس کے علاوہ کون سا ٹرپ ہے جو آپ نے کیا؟ اس کے بعد پھر میں نے ایک آٹم کا ٹرپ کیا, جو کہ میرا ڈریم تھا کہ میں اسکردو کا جو ہمیشہ ایک ٹریکنگ کارنر ہے جو جس سائڈ پہ K2 ہے, جس سائڈ پہ سارے کراکرم کے ماؤنٹینز ہیں, ان رینجز کی بجائے میں سیکنڈ سائڈ پہ جاؤں جو کہ کھپلو کی سائڈ آتی ہے, وچ از کالڈ ایز گانچے ڈسٹرکٹ. اب اس سائڈ پہ کیا کہتے ہیں فرانو بارڈر ہے, وہاں تک لے کے جانا اپنی بائک, کیونکہ وہ ٹوٹلی ریموٹ ایریاز ہیں. وہاں کو پہلے پرمیشن لینی پڑتی ہے آرمی سے, دے گیو یو پرمیشن, آپ کو 1 ڈے کا پاس یا 2 ڈے کا پاس ملے گا, اس کے بعد آپ وہاں جاؤ گے. اٹس لائک اے ہول پروسیجر کہ آپ کو وہاں تک پہنچنے کے لیے جو پہلے کرنا پڑتا ہے. لیکن یا اٹ واز اے بگ تھنگ کہ ان ریموٹ ایریاز کو ہم نہیں دیکھتے, ہم کہیں یوٹیوب یا پکچرز میں دکھائی نہیں دیتے. مینیمرک سائڈ تو ابھی کچھ ٹائم ہی ہوا ہے اس کو اوپن کیا ہے فار ایوری ون, اور وہاں لوگ جا بھی رہے ہیں. کچھ تصویریں بھی اس وقت اسکرین پہ آپ کے دکھا رہے ہیں. اف یو وانٹ ٹو شیئر کہ کس وقت کی کون سی تصویر ہے تو پلیز بتائیے. ایکچولی دس از اے لوکل رائڈ ٹو دا چکوال کینینز. اوکے, دس ون چکوال کا یہ راستہ, ٹھیک ہے جی. اور یہ ہے کھپلو کی سائڈ, یہاں پہ آٹم یہاں کا بہت فیمس ہے, اس لیے ہم اس سائڈ پہ چاہ رہے ہیں. بہت خوبصورت, آئی تھنک اٹس آٹم سیزن ہے یہ, اسے رنگ بتا رہے ہیں. the best time to same that was چکوال کینین. ایکشن پکچر ہے جی, تھوڑا سا فلیکس بھی تو ضروری ہے, اور اس میں ہیلمٹ ہے جو ہم ایک میسج بھی دینا چاہتے ہیں. ضروری ہے جی, ضروری ہے بہت زیادہ. سیفٹی گیئر از ویری امپورٹنٹ. اچھا ساتھ ہی کیمرہ لگا تو آپ ساتھ ویلاگنگ بھی کر رہی ہوتی ہیں؟ یا آئی ڈو دا ویلاگنگ ٹو. اب یہ پیچھے سارا نا میشبرم کا ایریا ہے, یہاں پہ کونز ہیں جو وہاں کی بہت فیمس ہے, ہلدی کونز. ہلدی کونز کے ساتھ آپ کو میشبرم کا ویو پوائنٹ دکھتا ہے. میشبرم ایک 8000 ماؤنٹین ہے, تو اس کا بھی آپ کو ساتھ میں. اوکے جی, یہ تصویریں تھیں. اچھا یہ جو آپ نے ابھی تو فرانو بارڈر کا بھی ذکر کیا, لیکن جو گیاری سیاچن یہ اسی دفعہ تھا یا اسی دفعہ ہی تھا؟ میں اسی سال جو یہ اس سائڈ پہ گھانچے ڈسٹرکٹ کی سائڈ پہ گئی ہوں, اس کا مین ٹارگیٹ یہی تھا کہ گیاری جانا ہے, کندوز جانا ہے, اینڈ دین تھوڑا سا پورا کا شیئر کر پائیں کہ اس دن آپ نے سٹارٹ کیا, کہاں سے سٹارٹ کیا, کہاں کہاں رکیں, کتنے دن کا یہ سفر تھا, راستے میں کہاں کہاں آپ کو مشکل ہوئی, کہاں کہاں آپ نے زیادہ انجوائے کیا؟ ایکچولی 11 ڈیز کا ٹرپ تھا, اور KKH سے جانا پڑا کیونکہ بابو سر ٹاپ کلوز کیا ہوا تھا, جو کہ ایک الگ ہیڈیک ہے. بائک کے تھرو جانے میں بھی اتنا ٹائم ویٹ کرنا پڑتا ہے آپ کو KKH کے اوپر بھی. اور پھر اب ڈائریکٹ اسکردو گئے ہم لوگ, اور اسکردو سے ہم لوگ نے اپنا ٹرپ آگے اسٹارٹ کیا تھا کہ فرسٹ ڈے کھپلو تھا, اور کھپلو کے بعد پھر فردر مور آپ نے بس بیس اپنی کھپلو رکھنی ہے, کیونکہ اس سے فردر آپ کو آرمی جو وہاں پہ چیک پوسٹ ہے وہ آپ کو 1 ڈے کا دیتے ہیں پاس. جہاں جہاں آپ نے جانا ہے, آپ کھپلو سے یہاں گئے, واپس آئے, دین ادھر, واپس ادھر, تو آپ بیسیکلی ٹچ اینڈ بیک. یا بٹ بیسٹ ٹائم از کہ اگر آپ واقعی وہاں پہ جانا چاہتے ہیں نا, تو اٹ از ویری سرین اینڈ سینک کہ آپ لوگ آٹم میں جائیں, کیونکہ وہ سارا ڈسٹرکٹ فیمس ہے آٹم کے لیے, اپنے آٹم لیوز کے لیے, اوریجن کے لیے. اگریڈ. ویسے سارے موسم بہت پیارے ہیں, بٹ ہاں آئی اگری کہ جو آٹم سیزن ہے, جس کی تصویر میں کچھ دیر پہلے دکھائی بھی تھی آپ کو, تو آٹم سیزن میں تو واقعی نارتھ کا ایک الگ نظارہ ہوتا ہے,
Oh, what's that ये place? कितनी खूबसूरत जगह, ये ये कौन सी है? शिवसा लेक है दियोसाई जाने का भी एक अचीवमेंट होता है ये क्योंकि वो वाकई एक इतना नीला होता है, हाईएस्ट पानी जितना नजर आ रहा है। इतना ही नीला है। वाह। अगर इससे ज्यादा नीला लोग जो है ना बड़े कम वहाँ, इंसान बड़े कम मुझे लगता है अभी तक वहाँ पहुंच चुके, तभी इस पानी का कलर जो है ना वो दिस इज द ग्यारी थिंग। ओके, यहाँ से आगे फर्दर है जो आगे ये आपको अलाउ नहीं जहाँ पर आप पहुंची, अलाउ नहीं करते। फिर आगे सियाचिन की साइड पे ये कितना स्केरी लग रहा है। ये स्कर्दू की साइड, ये प्रॉपर हाइट लग रही है एंड देन कॉर्नर पे इट इज 13,000 फीट ऑब्वियसली दैट्स व्हाई गॉड कारगिल ही 13,800। अच्छा, बुर्जुल टॉप पे भी यू आर द सेकंड वन जो गई हैं? या ओके, बहुत कम खवातीन जो बाइक पर वहां पर पहुंची हैं, यू आर द सेकंड वन। अच्छा, ऑफ रोडिंग ज्यादा करनी पड़ती है आपको इस सारे सफर में? ऑफ रोडिंग बहुत है। अगर आपको मिनी मार्ग दियोसाई करना है तो उसमें टोटल ऑफ रोड है। आप ऐसे नहीं कह सकते कि आपने जस्ट यहाँ पे नॉर्मल रोड्स पे चलाया और आप चले जाओगे। आई थिंक अगर आप इस्लामाबाद बेस्ड हो तो आप नथिया गली एंड इस साइड पे ऊपर मार्गला की साइड पे ऑफ रोड्स करें, लाजमी करें, खासतौर पे अगर आप एक एज अ फीमेल राइडर भी हैं तो। कभी ऐसा इट हुआ डज हेल्प यू। कभी ऐसा हुआ किसी रास्ते में जा रही हैं और किसी ने पीछे से आवाज दी, बाजी आपका दुपट्टा, या किसी ने कहा स्टैंड ऊपर कर ले बाजी, और फिर जवाब क्या दिया? मैं तो वो सुनना चाहती हूँ। मैं एक्चुअली डेली लाइफ में आई हैव टू वेयर ईस्टर्न टू, जवाब मैं मोस्टली नहीं देती। मतलब आई बिलीव मैं जैसे राइड कर रही हूँ, खासतौर जबकि हमारा हेलमेट वो काफी ज्यादा साउंड प्रूफ है, आपको नहीं दिखता और ना ही पता चलता है इर्द गिर्द क्या हो रहा है दुनिया के अंदर, जो कि बहुत अच्छा है। पर्सनली आई बिलीव आप सड़क पे निकले हो तो आप अपना रूट करो, अपना रूट मैप करो, और लोग आपको आई डोंट थिंक सो इतना तंग करते हैं लोग। आई डू अंडरस्टैंड बाकी लड़कियां कहती हैं एंड इट हैपन्स विद देम, हैरेसमेंट एंड ऑल दैट, बट अगर आप एक पॉजिटिव माइंडसेट से जाओ तो मेरे ख्याल से तो मैंने आज तक मेंस को हेल्प भी करते देखा। अच्छा, नहीं, ये थोड़ा सा मैं यहाँ से थोड़ी सी डिसएग्रीमेंट मेरा होगा यहाँ पे, बिकॉज आपकी पॉजिटिविटी हरेसमेंट को जस्टिफाई नहीं करती किसी भी तरह से। हम सब जितनी भी खवातीन जब घर से बाहर निकलती हैं, हम पॉजिटिव माइंड के साथ ही निकलती हैं। हम अपनी रोजी रोटी कमाने, हम अपनी जिंदगी को एंजॉय करने, हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने घर से निकलते हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, आप किसी भी फील्ड में हो, आपको हरेसमेंट का सामना करना पड़ता है। यस, आप ऐसे मर्द भी एग्जिस्ट करते हैं जो कि खवातीन को सपोर्ट करते हैं, लेकिन कुछ ऐसा तबका भी है जो कि ऑब्वियसली हरास भी कर रहा होता है। सो उसको एक्नॉलेज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मैं ये भी कहूंगी कि हमेशा जवाब दें, खामोशी जो है वो जवाब नहीं है इस सिचुएशन में। अगर कोई आपको आवाजें कस रहा है, आपसे बात कर रहा है, मुड़कर जवाब दें। ये शटअप कॉल इसलिए इंपॉर्टेंट होती है ताकि आप बता सकें कि यू आर नॉट अलाउड, आपको अलाउड नहीं है कि आप मुझसे ऐसे बात कर सकते हैं या आप मुझे किसी भी जुमरे में हरास कर सकते हैं। एग्जैक्टली, हमारा बहुत अच्छा आप काम भी कर रही हैं। एग्जैक्टली, बहुत अच्छा आप काम भी कर रही हैं। और वक्त बड़ा मुख्तसर था, इसलिए आपके माउंटेनियरिंग वाली चीज को फिर कभी हम जरूर डिस्कस भी करेंगे। लेकिन विश यू गुड लक, जो आप जिंदगी में अचीव करना चाहती हैं आप जरूर करें। नाज़रीन, बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। Кейін қалған елімді көрер ме екен
10 कबीले 10 उंगलियों के मानिंद हैं जो एक ताकतवर मुट्ठी की सूरत बना सकते हैं। अगर तुम उन्हें नहीं मारोगे तो फिर मारे जाओगे। तुम्हें बिल्कुल ऐसे वार करना है। हुजूर अली मकाम, उन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई थी कि आप बेफिक्र रहें। आपका दुश्मन एक है और वो है खान अबुल खैर। मैं तुम्हारी जुबान से कभी भी अपने सामने उस गद्दार का नाम ना सुनूं। हमको न मिल सका फकत एक सुकून दिल, ए जिंदगी वगरना जमाने में क्या न था। सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें। मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड। दैट जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मैं यहाँ पर इस चीज को तालीम की कमी ही समझता हूँ। आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें। वही दवा उसका इलाज। आखिर मसला क्या है? वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं तालीम की। इससे पहले हमने बात की थी एडवांसमेंट की कि कितनी इंपॉर्टेंट है, बट अब ये इंपॉर्टेंट है कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज की बात हम करें कि किस तरह से तालीम में बच्चों और बच्चियों दोनों को जो एक यकसर मौके होते हैं उनको फराहम करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे में ज़ाहिर है हम ये देख रहे होते हैं कि गवर्नमेंट लेवल पे भी काफ़ी काम हो रहा है, प्राइवेट सेक्टर भी बहुत अच्छा काम कर रहा है कि हमने किस तरह से हमारी बच्चियों को आगे बढ़ाना है कि वो पढ़ाई को आगे कंटिन्यू कर सकें या आगे अपनी पढ़ाई को परस्यू करें। सबसे पहले ज़ाहिर है माइंडसेट की बात होती है कि हमने इस माइंडसेट को चेंज करना है कि हमारी बच्चियों के लिए तालीम कितनी इंपॉर्टेंट है, हमारी जो फीमेल रेशियो है इस कंट्री की वो कितनी है। और ऑब्वियसली उस पॉपुलेशन को अगर आप निगलेक्ट कर देते हैं तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता है, उस तरह से तरक्की नहीं कर सकता जिस तरह से उसको तरक्की करनी चाहिए। तो इसी वजह से हम अपनी बच्चियों को आगे बढ़ाना है और उनको तालीम के मौके जो है वो फराहम करने हैं। अब एक ऐसी शख्सियत को आज प्रोग्राम में हमने दावत दी है जो कि बच्चियों की तालीम के लिए बहुत ज्यादा काम भी कर रही हैं। इस वक्त बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इस वक्त भी वो काम करी और इसके अलावा भी बहुत सारा काम इससे पहले भी वो कर चुकी हैं। और इसी हवाले से जाहिर है यूनेस्को प्राइज फॉर गर्ल्स एंड वुमेन एजुकेशन 2023 इस अवार्ड से भी उनको नवाजा गया है। फजर राबिया पाशा की मैं बात कर रही हूँ और फजर पाकिस्तान अलायंस फॉर गर्ल्स एजुकेशन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इसकी और नेशनल एजुकेशन फाउंडेशन की बोर्ड मेंबर भी। इसके अलावा सबीन गर्ल्स एजुकेशन टास्क फोर्स की कन्वीनर और मेंबर भी हैं। बहुत से काम ये ऑलरेडी कर चुके हैं और कई ऐसे प्रोजेक्ट्स उनका अपने जिक्र के काम कर भी रहे हैं। तो आज हम उनसे इसी मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। फजर साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम।
میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. ابھی لاسٹ ویک اف ایم ناٹ رانگ تو آپ کو ایک اور ایوارڈ بھی دیا گیا ہے وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت. تھوڑا سا میں اس ایوارڈ سے متعلق جاننا چاہوں گا. ظاہر ہے ویسے تو بہت کنٹریبیوشن لیکن کوئی نہ کوئی چیز تو اسپیسیفک ہوتی ہے جس کی وجہ سے پھر ایوارڈ دیا جاتا ہے. تو اس بار جو ایوارڈ ملا اس کی پیچھے بیک گراؤنڈ کیا تھا؟ اچھا دیز ور کالڈ ڈگنیٹی ایوارڈس. اور یہ ان لوگوں کو دیے گئے جو بہت زیادہ ڈائیورسٹی اور انکلوژن پروموٹ کر رہے ہیں پاکستان میں. تو وہ اس میں پھر اگین میرا کام جو ہے بچوں کی تعلیم کے لیے بچوں کی اپرچونیٹیز اور جینڈر کو ہم لوگ کس طرح آگے لے کر آ سکتے ہیں, خواتین کو آگے کیسے لے کر آ سکتے ہیں, تو اسی بیسس پہ. That's great. اچھا جب ہم آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی بات کرتے ہیں ظاہر ہے اس میں جو لڑکیوں کی تعداد ہے وہ زیادہ ہے اور ظاہر ہے ہمیں اس پر کام اس لیے زیادہ بھی کرنا ہے. سو گورنمنٹ لیول پر کیا کام ہو رہا ہے؟ بہت سے پروجیکٹس کا آپ حصہ بھی ہیں, تھوڑا سا اگر ہمارے ناظرین کو بتا پائیں آج ہم کہ کس لیول پر ابھی ہم پہنچے ہیں, کتنا بہتر کام ہوا ہے؟ اچھا دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو تعلیم کا مسئلہ ہے بچیوں کے لیے اور بچوں کے لیے دونوں کے لیے بالکل بہت بڑا سکیل ہے جو مسئلے کا ہے, کیونکہ 26 ملین کا جو ہے نمبر 26.2 ملین ٹو بی ایگزیکٹ کا جو ہے نمبر ہے وہ آؤٹ آف اسکول چلڈرن کا ہے. ہماری جو فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن کی جو آخری رپورٹ آئی ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن کی, تو 26 ملین 2.5 کروڑ سے زیادہ کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت بچوں کی. اور جیسے آپ نے کہا کہ اس میں پھر بچیاں زیادہ ہیں, تو اس میں ایک بہت ملٹیپل لیول پہ اس وقت جو ہے نا کام چل رہا ہے. اور جو گورنمنٹ لیول پہ اسپیشلی جو 2-3 چیزیں جو بہت میں سمجھتی ہوں کہ اہم ہوئی ہیں اس سال. ایک تو پرائم منسٹر نے اس دفعہ ایجوکیشن ایمرجنسی اناؤنس کی, اس کو نافذ کر دیا. تو وہ اس سے یہ ہوا, یہ کوئی 6-7 مہینے پہلے کی بات ہے, اس سے یہ ہوا کہ ایک دم سے ہم نے یہ دیکھا کہ سیکٹر میں تیزی آ گئی. تیزی آنے کا مطلب یہ کہ سب کو سمجھ آ گئی کہ اس وقت یہ اب گورنمنٹ کی پرائورٹی ہے, یہ اسٹیٹ کی پرائورٹی ہے. بہت سارے لوگ جو نہیں انگیج تھے یا اسٹیک ہولڈرز نہیں انگیج تھے وہ اس میں پروسیس میں انگیج ہو گئے. اسی طرح کیونکہ جب اب کرائسس اتنا بڑا, اور آؤٹ آف اسکول چلڈرن کا ایک کرائسس ہے, اس کے بعد لرننگ کتنی اچھی ایکچولی اسکولز میں ہو رہی ہے, بچوں کو کتنی اچھی تعلیم مل رہی ہے, وہ ایک علیحدہ کرائسس ہے ان بچوں کے لیے جو اسکول میں جا رہے ہیں. تو یہ آپ کے 2 علیحدہ اس وقت بیسکلی ایشوز ہیں. تو اس میں بہت بڑی ایک انٹرنیشنل کمیونٹی, اسٹیک ہولڈرز, ڈونرز, ٹیکنیکل پارٹنرز, ایسے وہ آرگنائزیشنز بڑی جو بہت اچھا کام دنیا بھر میں کر رہی ہیں اور ڈیولپنگ کنٹریز میں کر رہی ہیں, جو پاکستان میں نہیں تھی انگیجڈ, وہ پاکستان میں آنا شروع ہو گئی. تو وہ اس چیز سے یہ ہوتا ہے کہ جو جہاں پہ کیپیسٹی کے ایشوز آ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو وہ ایڈیشنل سپورٹ مل جاتی ہے. بہت ساری ٹریننگز ہم نے دیکھا کہ بہت سارے صرف اسلام آباد لیول پہ نہیں, پروونشل لیول پہ ہم نے دیکھا بہت تیزی آئی. بلوچستان ایک ہمارے لیے بہت اہم ایگزامپل ہے, کیونکہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ بلوچستان بہت پیچھے ہے, لیکن اس وقت اگر آپ جا کے بلوچستان کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے یا لٹریسی کے ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے تو آپ وہاں پہ دیکھیں گے کہ دن رات اس وقت کام ہو رہا ہے ایجوکیشن ایمرجنسی کو ان ریئل ٹرمز امپلیمنٹ کرنے کے لیے آن گراؤنڈ. لیکن اس کے لیے بڑا مسئلہ ہمارا جو یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اتنا بڑا فنڈ چاہیے اتنے سارے بچوں کو اسکول لانے کا, کیونکہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ بچے اسکول نہیں آنا چاہتے یا بچیاں اسکول نہیں آنا چاہتی, مسئلہ یہ ہے کہ اسکولز موجود نہیں ہیں, کہ وہ ہوں گے تو جائیں گے. انفراسٹرکچر بڑا امپورٹنٹ ہے, اور اس پرٹیکولر ایشو میں جب ہم بات کریں کہ وہ بچے جو آؤٹ آف اسکول ہیں, ظاہر ہے اس میں تقریباً تمام ہی جو بچے ہیں وہ ان علاقوں سے ان کا تعلق ہے, ان گھرانوں سے ان کا تعلق ہے جو کہ بلو پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں. دیٹس وائی وہ نہیں افورڈ کر پاتے. اور اس میں بھی اسٹیٹ کی چونکہ ذمہ داری سب سے پہلے اور زیادہ بھی ہے, ایکچولی ایز پر کانسٹیٹیوشن تو اسٹیٹ کی, لیکن چونکہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر بھی کام کرتا ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس پرٹیکولر ایشو میں تو اسٹیٹ نہیں کرنا ہے, انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا, اور ایسا انفراسٹرکچر جہاں پہ واش رومز فیسلٹی بھی ہو, پھر ظاہر ہے اس کے بعد ٹیچر, اسٹاف, کلاس رومز, ایکسیسیبلٹی, آپ کے یہ نہ ہو کہ میلوں دور آپ کو جانا ہو, کیونکہ ٹرانسپورٹ از اندر چیلنج فار اسٹوڈنٹس. بچوں کے لیے پرٹیکولر جب ہم یہ کرتے ہیں اس کو, جب ہم اس کو ہم وی ریئلی ڈگ ڈیپ انٹو دا پرابلم, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا اگر جہاں پہ چیلنجز آتے ہیں کہ اچھا اگر اسکول ہے موجود فار ایگزامپل لیکن ڈسٹینس پہ ہے, اور جیسے اب بتایا کہ ماں باپ جو موسٹلی وہی ہیں جو آلریڈی پاورٹی لائن کے انڈر رہ رہے ہیں, وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ وہ بچی کے لیے گاڑی لگوائیں گے, بس لگوائیں گے, یا ان کے پاس گاڑی ہوگی, بائک ہوگی, وہ چھوڑ دیں گے. جہاں ہوتی ہے موجود وہاں پیرنٹس کرتے ہیں. تو میں اس چیز کے میں بہت ایڈوکیٹ کرتی ہوں اس چیز کے لیے کہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے ماں باپ بچیوں کو تعلیم نہیں دلوانا چاہتے, مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم وہاں پہ ان کے پاس فیسلٹیز موجود نہیں ہیں. یہ سب سے بڑا ہمارا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے. تو جیسے میں نے کہا کہ بہت 2-3 جو اہم کام اس دفعہ گورنمنٹ نے اس سال کیے ہیں, کہ جیسے ایک تو
प्राइम मिनिस्टर ने सबसे पहला काम किया कि आपकी एजुकेशन इमरजेंसी को ऑफिशियली उन्होंने कहा कि कर दिया, और एक अदद एजुकेशन टास्क फोर्स सेटअप की जो वो खुद चेयर करते हैं। तो वो ये चीजें होती है ना कि ये शो करती है कि आपकी कमिटमेंट, और इसका मतलब है कि क्योंकि तालीम जो है एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है 18th अमेंडमेंट के बाद, तो इसमें प्रोविंसेस का एक्टिव होना, जब तक प्रोविंसेस नहीं एक्टिव होते तब तक काम ऑन ग्राउंड नहीं उस तरह होता। से इम्प्लीमेंटेशन उस तरह से नहीं हो सकती। फजल साहिबा, एक छोटी सी चीज अब मैं चाहूंगी थोड़ा हम इसके ऊपर भी बात करें कि माइंडसेट कितना चेंज होता है, आपने देखा है। पहले हम यही बात कर रहे होते थे, या अभी भी बहुत सारी एग्जांपल्स हमारे सामने ऐसी हैं कि जहां पर बच्चा और बच्ची है, और अगर फंड्स की कमी है घर में भी, तो प्रेफर किया जा रहा होता है कि बच्चे को स्कूल भेजा और बच्ची को स्कूल ना भेजा जाए। इस माइंडसेट में अभी पिछले कुछ चंद माह से क्या एफर्ट्स की गई हैं, और ये इस माइंडसेट आपने इसको कितना चेंज होते हुए देखा है अभी? देखिए, ये माइंडसेट एग्जिस्ट करता है वेरी अनफॉर्चुनेटली, और बहुत बड़े स्केल पे एग्जिस्ट करता है, क्योंकि आपके कल्चर नॉर्म ये है कि बच्ची की शादी हो जानी है और उसने अगले घर चले जाना है, लेकिन जो बेटा है उसने घर रहना है, उसका काम करना जरूरी है, क्योंकि फिर उसी ने आगे सारा जो है उसने देखभाल करनी है, घर चलाना है, ही इज द ब्रेड अर्नर। तो वहाँ पे पेरेंट्स ये मिस्टेक करते हैं कि वो बच्चे की तालीम में इन्वेस्ट कर देंगे। तो जैसे वो हम स्कूल की बात करें कि अगर डिस्टेंस पे स्कूल है बहुत ज्यादा, तो वो लड़के के लिए ट्रांसपोर्ट का इंतजाम किसी न किसी तरह वो कर देंगे, तो वहां पे वो प्रायोरिटाइज कर देंगे। तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट है कि उनको ये समझ नहीं आती कि बच्ची के लिए तालीम कितनी जरूरी है, और तालीम का खाली मकसद ये नहीं है कि उसने बड़ों के काम करना है। यू नो, तालीम आपको पूरी आपकी सारी पर्सनालिटी के लिए जरूरी है, आपकी फाउंडेशन क्रिएट करती है इंसान की, आपको तरबियत होती है, आपको एक अच्छा सिटीजन, आपका मुल्क का जो है, आपको पता है बहुत सारे सोशल इश्यूज हैं, इकोनॉमिक इश्यूज हैं, रिलीजियस इश्यूज हैं, तो उसमें हर किसी का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है, ताकि वो एक्सेस टू इंफॉर्मेशन, उसके पास ये चीजें, यू नो, ये अब टूल्स जो हैं हमारे बहुत जरूरी हैं, और इसमें यहाँ पे हमारे माँ बाप से गलती होती है, और इस पे काम हो रहा है, बहुत काम हो रहा है। बहुत ज्यादा इस वक्त एडवोकेसी कैंपेन्स चल रही हैं, जो जितने भी प्रोग्राम्स आ रहे हैं, अब आप देखेंगे कि जो स्पेशली डोनर फंडेड प्रोग्राम्स हैं, उनमें बच्चियों को प्रायोरिटाइज किया गया है। जैसे अभी हमारा एक प्रोग्राम है जो खत्म हो रहा है वो 3 साल के बाद, तो उसमें टारगेट ये था कि उस पूरे प्रोग्राम में, वो केपी और बलूचिस्तान में चला, कि 60% मिनिमम उसमें टारगेट होगा बच्चियों का। तो उससे ये चीजें जो हैं वो आप जब इस तरह के टारगेट्स सेट हो जाते हैं, तो उससे फायदा ये होता है कि जो ऑन ग्राउंड आपके एक्टर्स हैं, जो एक्चुअल चेंज मेकर्स हैं, जो ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं, वो चीजें उन तक पहुंचनी शुरू हो जाती हैं। उनकी बहुत सारी अवेयरनेस रेजिंग और ट्रेनिंग भी होनी होती है इसमें, क्योंकि हमारा पूरा का सिस्टम जो है ना, उसमें रिफॉर्म्स की, चेंज की जरूरत है। तो टीचर्स की ट्रेनिंग इसी चीज के ऊपर कि बच्चों की तालीम कितनी जरूरी है। अगर बच्ची आती है तो उसको अलहदा किस्म के चैलेंजेस होते हैं, लड़कों को उस तरह के शायद चैलेंजेस ना हो। जैसे आप अभी हैरासमेंट की बात कर रही थी, तो हैरासमेंट एक बहुत बड़ा इशू है हमारी बच्चियों के लिए। तो बच्चियों ने किस तरह उसको डील करना है, तो टीचर की अपनी कैपेसिटी बच्चियों को पढ़ाने के लिए सिर्फ ये नहीं है कि उसने बच्ची को क्लास में अलिफ बे पे या ABC या 1 2 3 कैसे सिखाना है, उसने पूरा उसका जो है ना, उसकी होलिस्टिक अप्रोच बच्ची की तालीम की तरफ होनी बहुत जरूरी है। क्योंकि और मैं देखती हूँ कि हम जो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं, तो स्कूल इज नॉट जस्ट एक्सेस टू एजुकेशन। हमारी बच्चियों के लिए, हमारी बच्चियों की मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं, ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जिन पे हम बात भी नहीं करते हैं, क्योंकि मुआशरा उसकी इजाजत नहीं देता। तो आपने कहाँ से चेंज लेकर आना है, वो चेंज वहां से आएगा जब टीचर आपका बहुत इंपॉर्टेंट, टीचर हमारा एसेट है, पाकिस्तान के लिए टीचर सबसे इंपॉर्टेंट एसेट है इस वक्त। उस टीचर की अच्छी ट्रेनिंग होनी बहुत जरूरी है, उसकी अंडरस्टैंडिंग होनी बहुत जरूरी है कि बच्ची को किस तरह सपोर्ट करना है। मेंटल हेल्थ सपोर्ट की बात आ जाती है, बहुत हैरासमेंट के बहुत प्रॉब्लम होते हैं। बिल्कुल, ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम्स अपनी जगह एग्जिस्ट करते हैं, बट इसमें ये एक अच्छी चीज है कि गवर्नमेंट की तरफ से इनिशिएटिव्स इस तरह के लिए जा रहे हैं, और इस तरह पिछले 6-7 महीने में जिस तरह से तालीम इमरजेंसी जो है वो नाफिज की गई, ताकि जितने भी पॉलिसीज एग्जिस्ट करती हैं ऑलरेडी, उनको इम्प्लीमेंट किया जा सके। जो प्लान्स ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं या जो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड हैं, उनको किस तरह से मजीद बेहतर किया जा सकता है। और ऑब्वियसली उससे काफी ज्यादा चेंज फजल साहिबा बता रही हैं कि वो उन्होंने खुद भी देखा, और ऑब्वियसली बात है कि
उसी तरह से वो चेंज आगे हम फर्दर जो है फ्यूचर में हम उसको एक्सपेक्ट भी करते हैं. अच्छा फजल साहिबा, अभी जो है कुछ आप हमारी बच्चियां इस वक्त जो घर भी बैठी हुई हैं, उनके साथ अगर कोई अपॉर्चुनिटीज आप शेयर कर सकती हो कि वो किस तरह से उन अपॉर्चुनिटीज को अवेल कर सकती हैं ताकि उनकी ग्रूमिंग हो सके एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से भी या फिर एक्सपोजर के पर्सपेक्टिव से भी. अच्छा देखें, अगर तो बच्ची के पास इंटरनेट का एक्सेस है तो फिर तो वो एक बहुत अच्छी पोजीशन में, अगर वो घर में भी बैठी है उसको नहीं मौका मिल रहा बाहर जाने का, तो उसको उस अपॉर्चुनिटी को अच्छी तरह यूज करना है, क्योंकि अब ऑनलाइन आपको इतनी ट्रेनिंग्स, आपको यूट्यूब पे इतना कंटेंट मिल जाता है कि आपको जिस आप समझें कि सेक्टर में या सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है आप उसके बारे में सीख सकते हैं. अच्छा, उसके साथ साथ जो बहुत, एक तो आप बात करते हैं हम टेक्निकल स्किल्स की या वोकेशनल स्किल्स की, स्किल सेट की, लेकिन उसके साथ साथ अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट पे फोकस करें. अब हम लोग एक प्रोग्राम चलाते हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में बच्चों के लिए चलाते हैं जो 9th और 10th ग्रेड की बच्ची हैं, और उसमें उसका फोकस ही यही है कि बच्चियों की सॉफ्ट स्किल्स किस तरह डेवलप करने, क्योंकि एक बहुत बड़ा इशू जो हम देखते हैं अपनी क्लासरूम्स में, स्पेशली उन बच्चियों के लिए जो बहुत ज़्यादा इस तरह के घरानों से आती हैं जहाँ पे पॉवर्टी का इशू है या कल्चर की बहुत ही ज़्यादा समझें कि वो डिवीजन होती है बच्ची और बच्चे में, कि बच्ची में कॉन्फिडेंस नहीं होता. अच्छा, उसमें ना बात करने का कॉन्फिडेंस होगा, ना अपनी ख्वाहिशात एक्सप्लेन करने का कॉन्फिडेंस होगा, या वो बड़े होके क्या बनना चाहते हैं, इट कैन बी एनीथिंग, कॉन्फिडेंस नहीं होता. तो हमारा ये प्रोग्राम बच्चों को पर्टिकुलरली फोकस करता है कि उनकी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है, स्पेशली वर्क प्लेस पे. जैसे ये चीजें सारे आपको साथ साथ ये स्किल्स आपको मिलने चाहिए कि जब आप काम पे कर रही हैं, और काम में अक्सर वर्क प्लेस हरासमेंट का बहुत बड़ा चैलेंज होता है, तो आपने उन चीजों को किस तरह डील करना है. कम्युनिकेशन स्किल्स की बात करते हैं हम, टीम वर्क कैसे करते हैं, तो एम्प्लॉयबिलिटी से रिलेटेड स्पेशली कि आपने क्या आपके स्किल्स बिल्डिंग होनी चाहिए, तो ये चीजें. लेकिन अगेन मैं बात ये करूंगी कि ये सारा कुछ आपको ऑनलाइन भी मिलता है, अवेलेबल है. तो बच्चों के लिए बहुत जरूरी है कि आप जब, अगर आपके पास एक्सेस टू इंटरनेट है, आपके पास कोई डिवाइस है, फोन है, जो भी है, आप अपनी स्किल्स बिल्डिंग के साथ साथ अपनी सॉफ्ट स्किल्स बिल्डिंग जो है उस पर भी साथ में फोकस करें, क्योंकि आपको जब मौका मिलेगा जिंदगी में बाहर निकलने का, वो स्किल्स आपको काम आएंगे, बहुत काम आएंगे, इतना ज्यादा, क्योंकि वो चीज आपको आगे लेके जाएगी. लेकिन एट द सेम टाइम फिर वही बच्चियां जिनके पास ये एक्सेस नहीं है, ज़ाहिर आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन में, तो ज़ाहिर हम बात उनकी कर रहे हैं कि जिनको ऑलरेडी बहुत चैलेंजेस हैं, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं उनके, उनको स्कूल लाना सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे लिए. इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स कितना हम रोल प्ले कर सकते हैं? जब हम उससे पहले इंटरनेशनल डोनर्स की बात भी कर रहे थे, प्रोग्राम्स की बात भी कर रहे हैं, इनिशिएटिव्स एज वेल, लेकिन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स भी तो इम्पोर्टेंट हैं. बिल्कुल. और अगेन मैं ये कहूंगी कि हमने बहुत सारा चेंज देखा है 1.5-2 साल में पिछले, कि बहुत ज्यादा गवर्नमेंट का फोकस, गवर्नमेंट ने बहुत ओपन अप कर लिया अपने आप को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स के लिए. एक टाइम था जब हम कहते थे बड़ा, हर कोई एक ही चीज कहता था. मैं जब इंग्लैंड से पाकिस्तान वापस आई थी तो वहां पे बहुत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स होती थी, तो हर कोई कहता था कि यहाँ नहीं होता ऐसे, गवर्नमेंट नहीं एंटर होने देती, किसी के साथ काम नहीं करती. लेकिन ये पिछले 1.5-2 साल में इतना चेंज आया, क्योंकि एक्चुअली नीड इतनी ज्यादा है, काम इतना ज्यादा करने वाला है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बगैर गुजारा भी नहीं है. क्योंकि प्राइवेट सेक्टर एक अपना स्किल सेट लेकर आता है, इनोवेशन लेकर आता है. वो जो भी प्रोग्राम्स की इम्प्लीमेंटेशन होती है वो ज्यादा बेहतर कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में भी होती है, बेहतर क्वालिटी के साथ भी होती है. तो जहाँ पे हम देखते हैं कि इतना बड़ा क्राइसिस है, आपको इतना ज्यादा फाइनेंशियल रिसोर्स चाहिए, वहां पे आपकी अप्रोच भी चेंज करने की जरूरत है कि आप क्या अप्रोच लेकर आते हैं. कि अगर मेरे पास 10 रुपए हैं तो मैं उस 10 रुपए से एक बच्चे को पढ़ाऊं कि मैं उससे 5 बच्चों को पढ़ा लूं. सही बात है. तो हमने ये हमारी अप्रोच होनी, ये हमारा प्रोसेस, हमारा माइंडसेट, ये हमारा अपना माइंडसेट ये होना बहुत जरूरी है कि हम लोगों ने हर चीज को बेहतर तरीके से करनी है, और अपने जो है आप समझें कि कॉस्ट कटिंग करके, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चा, ज्यादा से ज्यादा बच्चियां, और उसमें बच्चों को इंसेंटिव भी तो दिया जाता है. स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स भी हैं गवर्नमेंट के, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत भी दिया जा रहा है, उनको सपोर्ट किया जा रहा है, वज़ाइफ दिए जा रहे हैं, तालीमी वज़ाइफ, ताकि बच्चियां स्पेशली इनकरेज हों. आई एम श्योर दोनों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है. जिस तरह आगाज में आपने कहा कि चाहे बच्ची है चाहे बच्चा है, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्कूल जाए. लेकिन हम बच्चों पे फोकस इसलिए भी ज्यादा करना चाहते हैं क्योंकि वो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन में बच्चों की तादाद ज्यादा है, रेशो ज्यादा है. फरज़ साहिबा, आखिर में कुछ बात जो आप ऐड करना चाहती हूँ? बस आखिर में मैं ये बात करना चाहूंगी कि जितने हम सारे लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं और जिसके पास थोड़ी सी भी कैपेसिटी है किसी एक बच्चे को सपोर्ट करने के लिए, किसी एक बच्ची को पर्टिकुलरली सपोर्ट करने के लिए, तो प्लीज वो करें. आप चाहे इसका मतलब ये हो कि जैसे हमारे
सिटीज़ में, हमारे शहरों में, घरों में ख़वातीन काम करती हैं, उनकी बच्चियां उनके साथ आके उनकी मदद कर रही होती हैं। तो वो जो बच्चियां, अगर आप इतना भी कंट्रीब्यूशन कर लें तो ये मुल्क में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। करना मुश्किल भी नहीं है, इसको अपने बस फर्ज समझ के करें कि आपने पे बैक करना है अपनी सोसाइटी को, उन बच्चों के लिए आपने स्पेशली सपोर्ट करना है। फर्ज साहब बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थी, अहम मौजूद पे हमसे गुफ्तगू कर रही थी। हमें दीजिए इजाजत, दोबारा मुलाकात कल करेंगे। अल्लाह हाफिज।